अस्सलाम वालेकुम। सारा पाकिस्तान इस वक्त एक सानये पे बात कर रहा है और बहुत सी चीज़ें इस केस के हवाले से डिस्कस हुई, बहुत से पहलू रह गए। जो पहलू बहुत कम डिस्कस हुए या बहुत कम लोगों के जहनों में सवाल बनकर उभरे, मैंने सोचा कि मैं उस पर ये वीडियो बनाऊं और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो अरबाब इख्तियार तक पहुँचे, उन तमाम लोगों तक पहुँचे जिनकी ये ज़िम्मेदारी थी कि उन्होंने उस मोटरवे पर पुलिस फोर्स या मोटरवे पुलिस डिप्लॉय करनी थी। पहली बात तो ये थी कि वो मोटरवे मार्च के महीने में खुली और सीसीपीओ साहब के मुताबिक वो मोटरवे, वो इलाका सेफ़ सिक्योर नहीं था। वहाँ पर वारदातें इस किस्म की होती रहती थी। जब वो जानते थे कि इस किस्म की वारदातें होती रहती थी तो उन्होंने कितने ख़त लिखे, कितनी बार अपने सुपीरियर्स को, अपने आला ओहदेदारान को, अपने से ऊपर के लोगों को, NHA के अफसरान को, मोटरवे पुलिस को, पंजाब पुलिस को, CM पंजाब को, इन सारे लोगों को, मुराद सईद साहब को, इन लोगों को कितनी दफ़ा CCPO ने और बाकी सारे जितने लोग इन्वॉल्व थे इस सारे मामले में, उन्होंने बताया कि भाई हमारी वहाँ पर पुलिस फोर्स ही नहीं डिप्लॉय हुई हुई और वो बड़ा ख़तरनाक इलाका है, वहाँ पर वारदातें होती हैं। मेरा नहीं ख्याल किसी ने बताया किसी को भी। टोल टैक्स वहाँ पर लिया जा रहा है, बड़ा अच्छा खासा टोल टैक्स आप कलेक्ट कर रहे हैं, लेकिन आपको ये जहमत नहीं हुई कि आप ये देखें कि वो एक ख़तरनाक इलाका है और वहाँ पर पुलिस फ़ोर्स डिप्लॉय नहीं हुई हुई। पुलिस फ़ोर्स जब डिप्लॉय नहीं हुई हुई तो इस लिहाज से वो इलाका पंजाब पुलिस के अंडर आता है और पंजाब पुलिस ने वहाँ पर सिक्योरिटी फराहम करनी है। अगर इंजीनियरिंग वर्क कंप्लीट हो जाता है, ये हमारे प्रोग्राम पे हमें मोटरवे के तर्जुमान ने बताया कि जब इंजीनियरिंग वर्क कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद एक लेटर लिखा जाता है गवर्नमेंट की तरफ से मोटरवे पुलिस को कि अब हमने ये आपको हैंड ओवर कर दी है और अब आप यहाँ पर अपनी मोटरवे पुलिस डिप्लॉय करें। लेकिन चूंकि वो लेटर नहीं लिखा गया हुकूमत की तरफ से मोटरवे पुलिस को, तो मोटरवे पुलिस ने अपनी डिप्लॉयमेंट नहीं की थी, लिहाजा वो सारा मैटर जो है, वो सारा मामला, वो सारा जो इलाका है वो पंजाब पुलिस के अंडर आया। अब पंजाब पुलिस के अंडर जब वो इलाका आता है और जब CCPO साहब ये बयान देते हैं कि वो इलाका तो सेफ़ ही नहीं था, तो ख़ातून को चाहिए था कि वो अपना पेट्रोल चेक कर लेती या इतनी रात वहाँ से ना गुजरती। तो जब आप ये बात जानते थे कि वो इलाका सेफ़ नहीं है तो आपने क्यों नहीं किसी को बताया कि मार्च से लेकर सितंबर तक वो मोटरवे खुली हुई है, आवाम वहाँ पर आती है, दिन की रोज़ाना इतनी गाड़ियाँ वहाँ से गुजरती हैं, हमें यहाँ पर फोर्स डिप्लॉय करनी है, इसका कुछ करें। आपने क्यों नहीं ये सवाल उठाया? जब आपने उधर ये सवाल नहीं उठाया तो आप फिर इस खातून से ये कैसे पूछ रहे हैं कि इसको वहाँ पर जाना नहीं चाहिए था या इसको उस घंटे में या उस वक्त वहाँ से नहीं गुजरना चाहिए था? ये आपकी पहली गलती है। दूसरी गलती आपकी ये है कि आपने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करने के बजाय अपना मलबा किसी और पर गिराने की कोशिश की है। तीसरा जो यहाँ पर एक फ्लॉ है वो ये है कि हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इस कदर बैठा हुआ है, इस कदर ब्रोकन है कि कोई औरत सोचती ही नहीं है कि उसने अपना इस किस्म का कोई केस परसू करना है। अदालतों में वो जाने से घबराती है, पुलिस थानों में वो जाने से घबराती है। हमारे पास पुलिस अफसरान जो ख़वातीन हैं उनकी तादाद इस क्लोज टू नन है ही नहीं। हमारे पास ख़वातीन के लिए स्पेसिफ़िक थाने नहीं बने हुए। हमारे पास अगर हम ये बात करें कि हमारे पास DNA टेस्टिंग जो है वो इतनी महंगी है, हर शख्स अफोर्ड नहीं कर सकता, और अगर अफोर्ड कर भी सकता है तो हमारे पास साइकोलॉजिकल काउंसलर्स नहीं हैं जो उन थानों में बैठे हुए हों जिनके पास ख़वातीन अपने ये केसेस लेकर जाती हैं, क्योंकि वो इतनी ट्रॉमाटाइज होती हैं, उनको तो पता ही नहीं होता कि उन्होंने उस सूरत हाल में क्या करना है। उनको आपकी गाइडेंस की ज़रूरत है। जब तक आप उनका साइक एवेल्यूएशन नहीं करेंगे और जब तक आप उनको ये नहीं समझाएंगे कि भाई आपने यहाँ पर DNA टेस्ट कराना है अगर आप चाहती हैं कि आपका केस अदालत में लगे और आपके मुजरिम को सज़ा हो, तो जब तक औरत को यही नहीं पता वो कैसे उस माइंड सेट में, उस स्टेट ऑफ माइंड में बैठ के अपनी ज़िंदगी के आगे वाले आने वाले वक्तों के सारे फैसले करेगी। तो काउंसलर होना बड़ा ज़रूरी है हमारे थानों में, जो साइकोलॉजिकल एवेल्यूएशन करे, असेसमेंट करे उस खातून की जो विक्टिम है यहाँ पर, और उसको बताए कि 72 घंटों के अंदर आपने अपना DNA टेस्ट कराना है। उसके अलावा अगर वो वक्त गुजर जाएगा तो फिर वो DNA टेस्ट का कोई फ़ायदा नहीं है, इफेक्टिव नहीं होगा वो। ये सारी बातें उसको समझाने की हैं। जब मर्द समझाते हैं तो इनसेंसिटिव हो जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि औरत से बात किस तरह से करनी है। और ये चीज़ मैं इदारों के इस्लाहात पर भी अभी आती हूँ, लेकिन एक और चीज़ भी बहुत ज़रूरी है और वो ये है कि वो औरत तो एक दफ़ा इस आदमी ने उस औरत का रेप किया है अपने साथी के साथ मिलकर। उसका रेप दूसरी दफ़ा तब हुआ जब मीडिया पे उसकी डिटेल्स पुलिस ने आने दी कि भाई उसका हस्बैंड बाहर बैठा है, वो पाकिस्तान की नेशनल नहीं है, वगैरह वगैरह। ये सारी डिटेल्स जब आपने मीडिया पे डाल दी, उसकी एक ही तो दरख्वास्त थी आपसे, वो तो इंसाफ भी नहीं मांग रही थी, वो तो सिर्फ ये मांग रही थी कि मेरी आइडेंटिटी ना सामने लेके आना, मेरा नाम किसी को मत बताना, मेरी शनाख्त ना वाजे करना लोगों के आगे।
تو یہ کیوں ڈر ہے عورت میں، کیوں نہیں سامنے آ سکتی؟ اسی لیے سامنے نہیں آ سکتی کیونکہ معاشرے کی ذہنیت اتنی گندی ہے کہ اس قسم کے واقعات پہ بھی میمز بنا رہے ہیں لوگ اور سوشل میڈیا پہ ڈال رہے ہیں. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام. پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو عورت کو بڑا تحفظ دیا، اور عورت کو خاک تحفظ دیا آپ لوگوں نے. عورت کو کیا تحفظ دیا؟ جب آپ اس کے لٹ جانے کی، اس کے تباہ ہو جانے کی کبھی مذاق اڑا رہے ہیں تو آپ نے کیا تحفظ دیا؟ آپ تو اس کے غم میں، دکھ میں سیریس ہیں ہی نہیں. کیا تحفظ آپ نے اس کو دیا عورت کو؟ اگلی بات، ہمارے پروسیکیوٹرز، ہمارے ججز، ہمارے پولیس، ہمارے یہ سارے اداروں میں کام کرنے والے لوگ، یہ ادارے تب ٹھیک ہوں گے، ان اداروں میں اصلاحات تب ہوں گی جب ان سارے لوگوں کے ذہنوں میں اصلاحات کی جائیں گی جو یہ ادارے چلا رہے ہیں. جب تک لوگوں کے دماغوں میں اصلاحات نہیں ہوں گے تب تک اداروں میں اصلاحات نہیں ہو سکتے اور کامیاب بھی نہیں ہوں گے. چاہے آپ جو مرضی کر لیں، چاہے جتنے بڑے بڑے منسٹروں سے، جتنے بڑے بڑے ایکسپرٹ سے آپ رپورٹیں بنوا لیں، جب تک ذہنوں کی اصلاحات نہیں ہوں گی تب تک اداروں کا اصلاحات نہیں ہو سکتی. ایک اور جو بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اسپیڈی جسٹس ہونا چاہیے، اسپیڈی ٹرائلز ہونے چاہیے. جلدی آپ ان سے بیانات ریکارڈ کریں، آپ جلدی لوگوں کو گرفتار کریں، پکڑیں، ان کو سزائیں سنائیں تاکہ لوگوں کو اپنے کیسز ختم ہوتے ہوئے نظر آئیں، تاکہ ان کو منطقی انجام تک پہنچتے ہوئے اپنے کیسز نظر آئیں. وہ ساری عمر اسی غم اور دکھ میں نہ گزار دیں کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر عدالت آ رہے ہیں اور عدالت سے جا رہے ہیں، عدالت آ رہے ہیں اور عدالت سے جا رہے ہیں. اور دوسری چیز، اسٹیٹ کو مدعی ہونا چاہیے. جب یہاں پر یہ کیسز جو ہیں جو خاص طور پہ زیادتی کے ہیں، جب یہ ان کی آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ نہیں ہو سکتی، تو جب ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے وجہ یہی ہے کہ عورت پرسو ہی نہیں کرنا چاہتی. وہ کہتی ہے جو میرے ساتھ ہوا مٹی ڈالو، کیا انصاف مجھے یہ ریاست یا یہ ادارے دیں گے؟ بھاڑ میں جائیں یہ سارے لوگ، اور مجھے میری زندگی چاہیے. تو وہ بھاگ جاتی ہے، وہ ڈر جاتی ہے، وہ گھبرا جاتی ہے. جب آپ یہ چیزیں نہیں ایڈریس کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ول ہی نہیں ہے اس چیز کو، اس قسم کے جرائم کو روکنے کے لیے. ہماری ساری ولنریبل کمیونٹیز، چاہے وہ خواتین ہوں، چاہے وہ بچے ہوں، چاہے وہ ٹرانس کمیونٹی ہو، سب کے ساتھ اسی قسم کی زیادتیاں ہو رہی ہیں، روز ہو رہی ہیں. بائی دا ٹائم یہ ویڈیو ختم ہوگی 2-3 لڑکیاں اور ریپ ہو چکی ہوں گی. لیکن کیوں نہیں کوئی پرسو کرتا؟ کیوں نہیں کوئی عورت سامنے آتی؟ وہ اسی لیے سامنے نہیں آتی کہ تھانے میں اس کے کیریکٹر کو اچھالا جاتا ہے، تھانے میں اس پر الزام لگائے جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہاں پر وہ لوگ مجرم کو ڈھونڈیں، وہ عورت سے سوال پوچھنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کون ہوتے ہیں عورت سے سوال پوچھنے والے؟ آپ کے پاس ہم اپنی کمپلین لے کر آ رہے ہیں، آپ وہ رجسٹر کریں. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اداروں میں اصلاحات تب ہوں گی جب ذہنوں میں اصلاحات ہوں گی. تربیت ہونی چاہیے ان سارے افسران کو اس قسم کے کیسز کو ڈیل کرنے کی، عورت سے سوال پوچھنے کی. کیسے سوال پوچھیں؟ بچوں سے سوال پوچھتے ہیں تو اتنے برے سوال اور اتنے عجیب و غریب سوال پوچھتے ہیں کہ بچے ڈر جاتے ہیں، بچے پولیس تھانے جانے سے گھبراتے ہیں. تو عورت کیسے جائے گی؟ عورت پہ تو پوری دنیا انگلیاں اٹھا رہی ہوتی ہے. کیسے وہ عورت جائے گی اپنا مقدمہ لے کے کسی پولیس افسر کے پاس یا کسی جج کے پاس یا کسی وکیل کے پاس؟ ان سارے اداروں میں اصلاحات کی ضرورت ہے، لیکن وہ اصلاحات دماغ سے شروع ہوں گے، ذہن سے شروع ہوں گے تو ہی کامیاب ہوں گے. ادروائز یہ واقعات ہوتے رہیں گے، ہم سزائیں نہیں سنائیں گے. چاہے سزائے پھانسی ہو، چوراہے پہ دینی ہے، چھپا کے دینی ہے، 10 سال دینی ہے سزا، عمر قید دینی ہے، 7 سال سزا سنانی ہے، جو سزا سنانی ہے، تب تک نہیں ہو سکتا. اس سارے معاملے کا کوئی بھی حل نہیں نکل سکتا جب تک کہ آپ سزائیں نہ دیں، اسپیڈی ٹرائلز نہ ہوں، اسپیڈی جسٹس نہ ہو، خواتین کے لیے الگ تھانے نہ ہوں، اس قسم کے معاملات کو حل کرنے کے لیے پولیس کی خواتین افسران نہ ہوں، سائیکولوجیکل کاؤنسلرز نہ ہوں. تب تک یہ مسائل حل نہیں ہو سکتے اور تب تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے.